तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाज ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की आज की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों का मुताला पेश कर रहे हैं। अभी हम अहद कदीम में से ज़बूर की किताब का मुताला कर रहे हैं, जो कि एक शायराना किताब है, और आज हम ज़बूर की किताब में से 11वें और 12वें ज़बूर का मुताला करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ का स्टूडियोज़ में खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, सबसे पहले मैं आपसे 11वें ज़बूर के मुतल्लिक जानना चाहूँगा, ये किसके बारे में है? हम ज़बूर 11 का उन्वान देख सकते हैं, खुदावंत से भागने की बजाय उसके मुंतज़र रहना। देखिए, मुश्किल वक्त में दो ही काम हो सकते हैं, आप मुश्किल से भाग जाएं या फिर खुदावंत का इंतज़ार करें। देखें, भागने से कुछ नहीं मिलता। अगर हम ठहर जाएं और दरवाज़ा खटखटाएं और उसका इंतज़ार करें तो हल मिल सकता है। और मैं कहूँगा कि भागने से बेहतर है कि हम खुदावंत के हमेशा मुंतज़र रहें। सही, खुदावंत का इंतज़ार करना या भागना। जी, खुदावंत का इंतज़ार करने से ईमानदार उकाब की मानिंद होते हैं, पर भागने से वो एक चिड़िया जैसे होते हैं। बिल्कुल। उन बरक़ात के मुतल्लिक बताइए जब हम उकाब की मानिंद होते हैं। यसाया के 40वें बाब में खूबसूरत अल्फाज लिखे हैं, लेकिन खुदावंत का इंतजार करने वाले। और इससे पहले लिखा है कि नौजवान भी थक जाएंगे और मांद होंगे और सूरमा बिल्कुल गिर पड़ेंगे, यानी कि सारा जोर और मालो दौलत सब खत्म हो जाएगा। पर जब आप खुदावंत का इंतजार करें और उस सरचश्मे के साथ राब्ते में रहें, तो लिखा है, लेकिन खुदावंत का इंतजार करने वाले असर नो जोर हासिल करेंगे। वो उकाबों की मानिंद बालों पर से उड़ेंगे, वो दौड़ेंगे और ना थकेंगे, वो चलेंगे और मांदा ना होंगे। चलिए, अब मैं आपके सामने 11वें ज़बूर को पढ़ूंगा, फिर आपसे सवाल पूछूंगा। मेरा तवक्कुल खुदावंत पर है, तुम क्यों कर मेरी जान से कहते हो कि चिड़िया की तरह अपने पहाड़ पर उड़ जा। क्योंकि देखो, शरीर कुमान खींचते हैं, वो तीर को चिले पर रखते हैं ताकि अंधेरे में रास्त दिलों पर चलाएं। अगर बुनियाद ही उखाड़ दी जाए तो सादिक क्या कर सकता है। खुदावंद अपनी मुकद्दस हैकल में है, खुदावंद का तख्त आसमान पर है। उसकी आंखें बनी आदम को देखती और उसकी पलकें उनको जांचती हैं। खुदावंद सादिक को परखता है, पर शरीर और जुल्म दोस्त से उसकी रूह को नफरत है। वो शरीरों पर फंदे बरसाएगा, आग और गंधक और लू उनके प्याले का हिस्सा होगा। क्योंकि खुदावंद सादिक है, वो सदाकत को पसंद करता है, रास्तबाज उसका दीदार हासिल करेंगे। चिड़िया की तरह अपने पहाड़ पर उड़ जा के बाद लिखा है कि शरीर कुमान खींचते हैं, वो तीर को चिल्ले पर रखते हैं ताकि अंधेरे में रास्त दिलों पर चलाएं। मेरा सवाल तीसरी आयत से है, अगर बुनियाद ही उखाड़ दी जाए तो सादिक क्या कर सकता है? भाई यूसुफ, अगर बुनियाद ही उखाड़ दी जाए तो सादिक क्या कर सकता है? सादिक कुछ नहीं करता। और अगली आयत में लिखा है, खुदावंद अपनी मुकद्दस हैकल में, खुदावंद का तख्त आसमान पर है। और इसके बाद मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि सब कुछ उल्ट पलट और सब कुछ बर्बाद दिखाई देता है। और हिजकियेल 21वें बाब में लिखा है, मैं उसे उल्ट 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 दूंगा और वो आएगा जिसका हक है, यानी मसीह कलीसिया के आसमान पर उठाए जाने के बाद आएगा। उस वक्त जमीन पर हलचल होगी, कौमों को तकलीफ होगी और वो घबरा जाएंगी। और यहाँ पर बुनियाद से मुराद इंसाफ, दयानतदारी और रहम है।
जिस पर इंसानी रिश्तों की बुनियाद डाली गई, ये चीज बड़ी मुसीबत के वक्त पर नहीं रहेगी तो फिर सादिक क्या करेगा। और यहाँ पर ज़बूर नवीस ने ईमानदारों की हौसला अफजाई की। वो कहता है कि खुदावंद को कुल इख्तियार हासिल है, वो अपने तख्त पर बैठा सब पर हुकूमत करता है, इसलिए परेशान ना हो, आप मत घबराएं, और जब आप मुश्किल में फंस जाएं तो ईमान रखें। उसने कहा, खुदावंद अपने मुकद्दस हैकल में है, खुदावंद का तख्त आसमान पर है, उसकी आंखें बनी आदम को देखती हैं और उसकी पलकें उनको जांचती हैं। खुदावंद सादिक को परखता है। सादिक को परखने से क्या मुराद है? जी, लिखा है उसकी आंखें देखती हैं और उसकी पलकें जांचती हैं। आंखों और पलकों में क्या फर्क है? आंखें खोलें तो दिखाई देता है और आंखें बंद करें तो कुछ दिखाई नहीं देता। लेकिन पलकें, यहाँ पर वो कहता है कि उसकी पलकें, यानी जब लगे कि खुदावन सोता है तो दरहकीकत ऐसा नहीं होता, वो और कुछ वो नहीं देखता। सोता है। और शागिर्दों ने भी कहा कि खुदावन तू क्यों सोता है, तुझे फिक्र नहीं कि हम हलाक हुए जाते हैं। और फिर ज़बूर 44 में लिखा है, आए खुदावंद जाग, तू क्यों सोता है। और जब खुदावंद खामोश रहे और खुदावंद मदद करने को ना आए तो मैं कहूंगा कि ईमानदार ये सोचता है कि खुदावंद आज सो रहा है, पर वो ये सोचता है कि उसकी पलकें जांच रही हैं और वो शरीर और रास्त में फर्क करता है। और जब खुदावंद फौरी मदद ना करे तो शरीर और बिगड़ जाता है। और वो कहते हैं कोई नहीं देखता और कोई नहीं पूछता, जैसा कि हमने पिछले ज़बूर में अभी पढ़ा है। और उसका ख्याल है कि खुदावन बाज पुरस नहीं करता और इसलिए वो लोगों पर मजीद जुल्म करता है। लेकिन मैं कहूँगा रास्तबाज खुदा से डरता है और खुदाम का मुंतजर रहता है, फिर चाहे हालात जैसे भी हों। और वो ये जानता है कि खुदावंद की आंखें उस पर हैं और वो जानता है कि उसकी आंखें हर एक इंसान को जांचती हैं और उसकी आंखें बनी आदम को देखती और उसकी पलकें उनको जांचती हैं। पर मैं कहूँगा कि उसने शरीर और रास्तबाज दोनों में फर्क किया है। जब ऐसा लगे कि खुदा देखता नहीं या खबर नहीं रखता, तब भी उसकी पलकें जांचती हैं। सही। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। अजीज नाज़रीन, हम एक वक्फा लेंगे और इस दौरान अगर आपका कोई सवाल हो तो वक्फे के दौरान स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। हम इन सवालात का जवाब आपको जरूर देंगे। एक औरत ने अपनी नौकरानी को बताया कि वो चाहती है कि अपने घर से भाग जाए और अपनी जिम्मेदारियों को छोड़ दे। तो नौकरानी ने मालकिन से पूछा कि आप दरअसल किस चीज से दूर होंगी, इस खूबसूरत घर से, अपने शौहर और बच्चों से? क्योंकि आप घर से जितना भी दूर जाएं खुद से भाग नहीं सकते। बहुत लोगों ने दाऊद से कहा कि अपना इलाका छोड़ दे और भाग जा, क्योंकि उसकी जान को अभी सलूम से खतरा था। पर उसने इनकार किया और कहा, ऐ खुदावंद, मेरा तवक्कल तुझ पर है। खुशामदीद। आइए चलते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। हम कहते हैं कि खुदा को शरीर से मोहब्बत है पर उसकी शरारत से नहीं, लेकिन यहाँ लिखा है पर शरीर और जुल्म दोस्त से उसकी रूह को नफरत है। तो क्या हम गलत हैं? क्या खुदावंद को शरीर से मोहब्बत है? हम जानते हैं कि उसको शरारत से नफरत है, पर क्या शरीर से भी नफरत है? मैं कहूंगा कि खुदावंद को शरीर से मोहब्बत है, लेकिन खुदावंद को शरारत से नफरत है। और लिखा है, और इसका तज़किरा नए अहदनामे में है, पुराने में नहीं। और इसीलिए हमने कहा कि कुछ हिस्सों को बदलकर मज़ामीर कहा जाता है और हम यही सोचते हैं कि ऐसा क्यों हुआ। और हमने यहाँ पर चंद सवालों के जवाब दिए। और कुछ हिस्सों में बदला क्यों है, हमने वक्त और शरीयत की खुसूसियात को जाना। पर एक और अहम चीज़ है, यानी शरीर, शख्स और शरारत में फ़र्क करना। ये अहद जदीद में मौजूद है और खुदा ने नए अहदनामे में शरीरों से मोहब्बत की। खुदा को पूरी दुनिया से मोहब्बत है, लेकिन पुराने अहदनामे में खुदा को शरीर और शरारत दोनों से मोहब्बत नहीं थी।
میں کہوں گا کہ جیسے کہ زبور 139 میں لکھا ہے، اے خداوند کیا میں تجھ سے عداوت رکھنے والوں کے ساتھ عداوت نہیں رکھتا، اور کیا میں تیرے مخالفوں سے بیزار نہیں ہوں؟ مجھے ان سے پوری عداوت ہے، یعنی مجھے ان سے کوئی سروکار نہیں جو تجھ سے عداوت رکھتے ہیں، بلکہ میں چاہتا ہوں کہ تو ان کو بدلے۔ پر نئے عہد نامے میں ایسا نہیں، کیونکہ خداوند نے ساری دنیا سے محبت رکھی اور سب برداشت کیا تاکہ ہم بھی شرارت سے نہیں بلکہ شریر سے محبت کریں۔ پر پرانے عہد نامے میں برے شخص اور اس کی برائی سے نفرت کی جاتی تھی۔ کیونکہ نئے عہد نامے میں ہم خدا کے قریب آئے اور خدا کا روح ہم میں بسا۔ ہمارے پاس خدا کا مکاشفہ ہے، انسانوں کو ہمت دیں۔ خدا کا مکاشفہ ہے، یہ ظاہر کرتا ہے کہ خدا کو دنیا سے محبت ہے، سو جی۔ ہمیں چاہیے کہ دنیا سے محبت رکھیں۔ صحیح۔ مجھے خدا کے انصاف پر اپنی رائے نے لکھا ہے، شریر اور ظلم دوست سے اس کی روح کو نفرت ہے، وہ شریروں پر پھندے برسائے گا۔ آگ اور گندھک اور لو ان کے پیالے کا حصہ ہوگا، کیونکہ خداوند صادق ہے، وہ صداقت کو پسند کرتا ہے، راست باز اس کا دیدار حاصل کریں گے۔ بھائی یوسف، میں جاننا چاہوں گا خدا شریر اور اس کی شرارت کو کیسے دیکھتا ہے؟ جو آیت ابھی آپ نے پڑھی اس سے ہمیں سدوم اور امورا کی کہانی یاد آتی ہے۔ وہ خدا کی نظر میں بدکار اور گناہگار تھے۔ پیدائش 13 میں لکھا ہے، اور سدوم کے لوگ خداوند کی نظر میں نہایت بدکار اور گناہگار تھے۔ خداوند نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ اور 6 آیت میں لکھا ہے کہ وہ شریروں پر پھندے برسائے گا، اور آگ اور گندھک اور لو ان کے پیالوں کا حصہ ہوگا۔ سو یہ ماضی میں ہوا۔ دیکھیں، بے شک ہم فضل کے دور میں ہیں، لیکن یہ دوبارہ بھی ہو سکتا ہے۔ پر کیا اس کے ختم ہونے کے بعد آگ آئے گی؟ زمین پر آگ نازل ہوگی اور زمین اور اس کے کام جل جائیں گے، مطلب آگ سب تباہ کر دے گی۔ یہ آخری عدالت ہے۔ لیکن میں کہوں گا کہ آج ہم ایک نمایاں مقام پر ہیں، کیونکہ خدا رحیم ہے اور یہ اس کا فضل ہے۔ یہ سب ابھی نہیں ہوتا۔ کیا جب فضل کا دور ختم ہو جائے گا تو آگ نازل ہوگی؟ جی، دوسرے تھسلنیکیوں کے پہلے باب میں لکھا ہے، جب خداوند یسوع اپنے فرشتوں کے ساتھ بھڑکتی ہوئی آگ میں ظاہر ہوگا، اور جو خدا کو نہیں جانتے اور ہمارے خداوند یسوع مسیح کی خوشخبری کو نہیں مانتے ان سے بدلہ لے گا۔ اور اسی لیے اور جو سدوم نے گناہ کیا وہ آج لوگوں نے قانونی طور پر جائز ٹھہرایا، اور کچھ مذہبی رہنما وہ اس کو بیماری سمجھتے ہیں۔ ان کو ایسا سمجھتے ہیں کہ ان سے نرمی سے پیش آئیں اور انہیں قبول کیا جائے، پر خدا نے یہ قبول نہیں کیا۔ اور میں کہوں گا کہ کیا خدا نے سدوم اور امورا پر آگ اور گندھک برسا کر کچھ غلط کیا؟ کیا وہ غلط تھا؟ یا پھر یہ کوئی افسانوی کہانی ہے جس سے ہم سب کو دھوکہ دیا جائے؟ نہیں، یہ حقیقت تھی۔ خدا نے شریروں کو آگ سے جلایا، اس نے سدوم اور امورا کو راکھ بنا بالکل۔ دیا۔ اور ہمیں بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ مذہبی رہنما یہ فیصلہ نہیں کر سکتے کہ کیا یہ گناہ ہے یا نہیں، یہ فیصلہ کلام کا ہے۔ اگر ہم بدکار شخص اور راست باز شخص کی آخرت کا موازنہ کریں تو یہاں لکھا ہے، آگ اور گندھک اور جلتی ہوئی ہوا ان کے پیالے کا حصہ ہوگا، لیکن ایماندار کا پیالہ 23ویں زبور میں لکھا ہے کہ لبریز ہوتا ہے۔ مقدسین اور ہلاک ہونے والوں کے پیالے کے حصے میں کیا چیز ان کی آخرت کا فیصلہ کرتی ہے؟ یعنی زبور 16 میں لکھا ہے، خداوند میری میراث اور میرے پیالے کا حصہ ہے، اور زبور 23 میرا پیالہ لبریز ہوتا ہے۔ پر اس زبور میں بھی شریر اور راست باز میں فرق کیا گیا ہے۔ آخر میں کیا بیان کیا گیا؟ راست باز اس کا دیدار حاصل کریں گے۔ یہ کب ہوگا؟ ہم ایمان کے دور کے ختم ہونے کے بعد ایمان کے دور میں ہیں۔ ہم خدا کو دیکھے بغیر ایمان لائے، پر یہ دور ختم ہوگا۔ اور پھر لکھا ہے، میں تو صداقت میں تیرا دیدار حاصل کروں گا، میں جب جاگوں گا تو تیری شباہت سے سیر ہوں گا۔ ہم نے یہاں پر سیکھا کہ شریر کا پیالہ آگ اور گندھک اور مصیبتوں سے بھرا ہے، پر ایماندار کے پیالے کا حصہ کیا ہے؟ راست باز اس کا دیدار حاصل کریں گے۔ جب ایمان کی رات ختم ہوگی تو بینائی کی صبح روشن ہوگی۔ چلیے 12ویں زبور کی طرف بڑھتے ہیں۔ آپ ہمیں اس کا عنوان بتائیے گا۔ میر مغنی کے لیے شمنیت کے سر پر داؤد کا زبور۔ بھائی یوسف، آپ ہمیں اس کا خلاصہ بیان کریں اور اس کے عنوان کے متعلق بتائیے۔ میر مغنی کے لیے شمنیت کے سر پر داؤد کا مزمور، اپنی رائے دیجیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے 2 حصے ہیں، شریر کے الفاظ اور خدا کے الفاظ۔ پہلی آیت سے لے کر 14ویں آیت تک یہاں پر لوگوں کے الفاظ ہیں، پر 6 آیت سے لے کر اس باب کے آخر تک میں کہوں گا کہ خداوند کے الفاظ ہیں۔ یہاں کتنا فرق ہے، کیونکہ انسان کے الفاظ جھوٹ سے بھرے ہوئے ہیں، پر میں کہوں گا کہ خدا کا کلام پاک ہے، اس چاندی کی مانند جو بھٹی میں مٹی پر تپائی گئی 7 بار صاف ہوگی
اور انسان کی باتوں میں اور خدا کے کلام میں دراصل بہت بڑا فرق ہے۔ چلیے چند آیات پڑھتے ہیں، پھر وقفے کے بعد مطالعے کو جاری رکھیں گے۔ زبور کی کتاب سے 12واں زبور، میر مغنی کے لیے شمنیت کے سر پر داؤد کا مزمور۔ اے خداوند بچا لے، کیونکہ کوئی دیندار نہیں رہا اور امانت دار لوگ بنی آدم میں سے مٹ گئے۔ وہ اپنے اپنے ہمسایہ سے جھوٹ بولتے ہیں، وہ خوشامدی لبوں سے دو رنگی باتیں کرتے ہیں۔ خداوند سب خوشامدی لبوں کو اور بڑے بول بولنے والی زبان کو کاٹ ڈالے گا۔ وہ کہتے ہیں ہم اپنی زبان سے جیتیں گے، ہمارے ہونٹ ہمارے ہی ہیں، ہمارا مالک کون ہے؟ غریبوں کی تباہی اور مسکینوں کی آہ کے سبب سے خداوند فرماتا ہے کہ اب میں اٹھوں گا اور جس پر وہ پھنکارتے ہیں اسے امن و امان میں رکھوں گا۔ خداوند کا کلام پاک ہے، اس چاندی کی مانند جو بھٹی میں مٹی پر تائی گئی اور 7 بار صاف کی گئی ہو۔ تو ہی اے خداوند ان کی حفاظت کرے گا، تو ہی ان کو اس پشت سے ہمیشہ تک بچائے رکھے گا۔ جب بنی آدم میں پاجی پن کی قدر ہوتی ہے تو شریر ہر طرف چلتے پھرتے ہیں۔ ہم ایک وقفہ لیں گے اور اس کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ واپس آئیں گے۔ ناظرین، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیں۔ خوش آمدید، آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ پہلی آیت ہے، کوئی دیندار نہیں رہا اور امانت دار لوگ مٹ گئے۔ دیندار اور امانت دار لوگ کون سے ہیں؟ دیندار نہیں رہا، یہ کون ہے؟ امانت دار مٹ گئے، یہ کس کی بات ہوئی؟ دراصل دیندار شخص وہ ہے، ایماندار دار وہ ہے جو ہر کام ایمانداری سے کرتا ہے۔ جیسا کہ ہم نے پہلے بھی کہا کہ اس زبور میں نبوتی طور پر کلیسیا کے آسمان پر اٹھائے جانے کا ذکر ہے، اور میں کہوں گا کہ جب دیندار لوگ بہت کم ہوں گے تو زیادہ لوگ جھوٹے نبی کی پیروی کریں گے۔ اور یہاں پر لکھا ہے کہ جو خوشامدی لبوں سے دو رنگی باتیں کرتے ہیں وہ مغرور ہیں اور بڑے بول بولتے ہیں، یہ سب آخری زمانے کی نشانیاں ہیں۔ اور پالوس رسول نے دوسرے تیموتھیوس کے 3 باب میں اس کا ذکر کیا ہے۔ پر دیندار لوگ ہیں، اور زبور نویس نے بھی لکھا ہے کہ دیندار نہیں رہا اور امانت دار لوگ مٹ گئے۔ پر ہم نے دیکھا کہ خداوند نے ہمیشہ اپنا گواہ چھوڑا۔ میں کہوں گا کہ بے شک وہ تھوڑے سے ہوں۔ ایلیا نے اپنے ایام میں یہ سوچا کہ وہ اکیلا ہے، ایک میں ہی اکیلا بچ رہا ہوں۔ خداوند نے کہا میں اسرائیل میں 7,000 اپنے لیے رکھ چھوڑوں گا۔ گو صادق لوگ کم ہیں، پر خدا کا شکر ہو کہ وہ دنیا سے ختم نہیں ہوئے۔ اور میں یہاں پر یہ بھی کہوں گا کہ ان میں سے کچھ لازمی ہوتے ہیں جنہیں ایماندار یا پھر دیندار کا بقیہ بھی کہا جاتا ہے، جو کہ بڑی مصیبت میں موجود ہوں گے جب کلیسیا آسمان پر اٹھائی جائے گی اور گناہ کا شخص یعنی شریر بادشاہی کرے گا۔ ایماندار قتل ہوں گے۔ یہاں داؤد نے یہی منظر بیان کیا۔ تیسری آیت، خداوند سب خوشامدی لبوں کو اور بڑے بول بولنے والی زبان کو کاٹ ڈالے گا۔ اس نے بتایا کہ خدا شریروں کی عدالت کرے گا۔ بھائی یوسف، اس عدالت کا کیا معیار ہے؟ جب خدا شریر کی عدالت کرتا ہے تو اپنا فیصلہ کس معیار پر سناتا ہے؟ ہم سوچتے ہیں کہ خوشامدی اور بڑے بول خدا کے نزدیک ایک معمولی چیز ہے، پر میں یہاں پر یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ یہ بہت ہی بھاری بھرکم الفاظ ہیں۔ مکاشفہ 22 باب میں لکھا ہے کہ خونی اور حرام کار اور جھوٹی بات کا ہر ایک پسند کرنے والا، یعنی سب جھوٹے لوگ۔ اس نے سب خونی نہیں کہا بلکہ سب جھوٹے، سب حرام کار نہیں کہا پر سب جھوٹے۔ اور ہم اکثر قتل اور حرام کاری کو بڑا سمجھتے ہیں پر جھوٹ کو نہیں، کہ کوئی بات نہیں، ہر ایک جھوٹ بولتا ہے۔ پر خدا کے نزدیک یہ معیار مختلف ہے۔ ہر چیز دراصل دینداری میں شامل نہیں، کیونکہ جب اسے خداوند کا کوئی خوف نہ ہو، جو خوشامدی اور جھوٹے لبوں سے دو رنگی باتیں کریں اور جو لوگ منافقت کریں اور سچ بات نہ بتائیں تو خدا مذمت کرے گا۔ بھائی یوسف، 5ویں آیت پر اپنی رائے دیجیے۔ مسکینوں کی آہ کے سبب سے خداوند فرماتا ہے اب میں اٹھوں گا اور جس پر وہ پھنکارتے ہیں اسے امن و امان میں رکھوں گا۔ ہمیں ان آیات کی وضاحت دیجیے۔ یقیناً یہ ایک اصول ہے اور ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ خدا صابر ہے، پر جب غریب اس سے فریاد کرتا ہے تو وہ سنتا ہے۔ مصر کے ملک میں فرعون
लोगों पर जुल्म करता और उन्हें बेइज्जत करता था। पर खुदावंद ने मूसा से ये कहा, मैंने अपने लोगों की फरियाद सुनी, मैं उतरा हूं कि उन्हें छुड़ाऊं। सो खुदावंद मजलूम को सुनता और उसके हक की तायद करता है। पर इसका नबूवती पहलू भी है। कलीसिया के आसमान पर उठाए जाने के बाद ईमानदार और दीनदार लोग बहुत ज्यादा मुश्किल में होंगे। वो खुदावंद से फरियाद करेंगे, सो उनकी पनाह नहीं। हमने पिछले जबूर में पढ़ा, खुदावंद मजलूमों के लिए ऊंचा बुर्ज है। मुसीबत के अयाम में ऊंचा बुर्ज वो खुदावंद से फरियाद करेंगे। खुदावंद ने फरमाया गरीबों की तबाही के सबब से वो इसलिए कत्ल होंगे क्योंकि उन्होंने हैवान के साथ सजदा नहीं किया और अपने माथे पर उसका निशान नहीं लगवाया, सो वो मारे जाएंगे। गरीबों की तबाही और मस्कीनों की आह के सबब से, तो इसका मतलब है कि अगर किसी बहन का शौहर मारा जाए क्योंकि उसने सजदा नहीं किया, उस बहन ने फरियाद की उसका बेटा या शौहर मर जाए, तो वो रोएगी। जैसा कि हम मुकाशफा 6 बाब में पढ़ते हैं, जैसे कि वहां वाज़े लिखा है कि उनकी रूहें खुदावंद के लिए चिल्लाकर बोली। गरीबों की तबाही और मस्कीनों की आह के सबब से खुदावंद फरमाता है, अब मैं उठूंगा। खुदावंद बर्दाश्त करता है। बस क्या खुदावंद अपने बरगुज़ीदों का इंसाफ ना करेगा जो दिन रात उससे फरियाद करते हैं? मैं तुमसे कहता हूं कि वो जल्द उनका इंसाफ करेगा। और फिर लिखा है जिस पर वो फुंकारते हैं। सो जो मुश्किल में है, दरअसल जिसे शैतान सताता है और उस पर हमला करता है, मेरा मतलब वो मजलूम जो दुख उठाता हो, खुदावंद उसे अमन व अमान में रखेगा। अय्यूब 36वें बाब में लिखा है, बल्कि वो तुझे भी दुख से छुटकारा दिलाकर ऐसी वसी जगह जहां तंगी नहीं है पहुंचा देता। हमने देखा कि इंसानों के अल्फाज और खुदा के कलाम में किस कदर फर्क है। इंसान झूठ कहता है। जी भाई यूसुफ, उसने 6 आयत से ज़बूर के आखिर तक खुदा के अल्फाज को कैसे बयान किया? जी, मतलब कि उसने 6 आयत से ज़बूर के आखिर तक खुदा के अल्फाज कैसे बयान किए। वो कहता है कि खुदा का कलाम उस चांदी की मानिंद है जो भट्टी में 7 बार ताई हो। जब चांदी एक बार ताई जाए, 2 बार या 3 बार या फिर 7 बार, यूनानी में 7 कामलियत का अदद है, यानी वो मुकम्मल तौर पर पाक है। मतलब कि आपको उस चांदी में कोई गंदगी मिलती नहीं, यानी खुदा के कलाम में कोई लफ्ज बेफायदा नहीं। अगर कोई कहे कि ये बेकार लफ्ज है, तो मैं कहूंगा कि हर एक लफ्ज जिसे मसीह ने कहा, जैसे जब तक आसमान और जमीन टल ना जाएं, एक नुक्ता या एक शोशा तो रेत से हरगिज ना टलेगा जब तक कि सब कुछ पूरा ना हो जाए। ये कोई मामूली अल्फाज नहीं है। शायद आप लोगों की बातों को ज्यादा अहम ना समझते हों, लेकिन मैं कहूंगा कि खुदा का कलाम बामानी कलाम है। भाई यूसुफ, किसी ने बाइबल मुकद्दस के मुतालिक कहा कि ये किताब ज़रूरत से ज़्यादा भरी हुई किताब है, और इस किताब यानी बाइबल मुकद्दस में बहुत सी कहानियाँ और किस्से हैं। इसमें मसीह के कहे अल्फाज ढूंढने पड़ते हैं। यहाँ पर लिखा है, खुदावंद का कलाम पाक है, उस चांदी की मानिंद जो भट्टी में मट्टी पर ताई गई और 7 बार साफ की गई हो। बाइबल मुकद्दस में लिखा कोई हर्फ, अफसाना या कहानी नहीं, वो पाक है। भाई यूसुफ, मुझे बाइबल मुकद्दस की अजमत का एक और पहलू बताइए। मैं कहूंगा कि बाइबल मुकद्दस वाहिद नबूती किताब है, और मैं आपसे ये भी कहना चाहूंगा कि ये वाहिद किताब है जिसने इंसानी तारीख को शुरू से लेकर आखिर तक बयान किया। तो आप देखेंगे कि बाइबल के शागिर्द उसकी तरतीब से भी वाकिफ हैं और वो जानते हैं कि क्या चीज कहाँ है। लेकिन जो दूसरी किताबों की पैरवी करते हैं, उन्हें इसकी तरतीब हरगिज समझ नहीं आ सकती। बाइबल मुकद्दस मुकम्मल तरतीब वाली मुनज़्ज़म किताब है, जैसे ताई गई चांदी हो जिसे 7 बार ताया गया हो, और इससे बड़ी बात कोई नहीं। मतलब ये कि बाइबल मुकद्दस में इंसान के वजूद की बुनियाद का जिक्र है जो और किसी किताब में नहीं मिलता। और तख्लीक कायनात मौजूद है, ये बाइबल मुकद्दस में पैदाइश की किताब में है और किसी किताब में नहीं। कि खुदा ने कायनात को किस तरह तख्लीक किया, खुदा ने निजात का मंसूबा कैसे बनाया, बाइबल में इसका बयान है, सिर्फ बाइबल में। देखें, आदम से लेकर मसीह तक सब कुछ बयान कर दिया गया है, और हमें पता है कि कब क्या हुआ, आदम से लेकर मसीह तक क्या हुआ। और फिर इसमें कलीसिया की नबूवती तारीख भी है, और इसमें तारीख कलमबंद भी है। सो तख्लीक कायनात से आखिर तक हमें सब कुछ इसके जरिए मालूम है। हम जानते हैं कि क्या होगा, पर हमें मालूम लेकिन है। बाहर के लोग ये नहीं जानते कि जमीन पर खुदा का मसीह की बादशाहत के लिए मंसूबा है। खुदा आपको बरकत दे, ये कलाम हम पर असर करे। फिर 7वीं आयत है, तू ही ऐ खुदावंद उनकी हिफाजत करेगा, तू ही उनको पुष्ट से हमेशा तक बचाए रखेगा। वो किसकी हिफाजत करेगा? किसी ने कहा कि जो बाइबल को याद रखेगा
یہی بائبل اسے محفوظ رکھے گی اور اس کے احکام آپ کی حفاظت کریں گے. کلام آپ کی حفاظت کرے گا. اب ہم آخری آیت پر بات کریں گے. جب بنی آدم میں پاجی پن کی قدر ہوتی ہے تو شریر ہر طرف چلتے پھرتے ہیں. میں یہاں پر بات کرنا چاہوں گا. آپ اس آیت کے متعلق ہمیں بتائیے. دیکھیں، میں کہوں گا کہ جب پاجی پن کی قدر ہوتی ہے تو شریر ہر طرف چلتے پھرتے ہیں. وہ آزاد یعنی ہوتے کہ ہیں. وہ آزاد ہوتے ہیں. لیکن کب؟ جب بنی آدم میں پاجی پن کی قدر ہو. جب پاجی پن کی قدر کرنے والے ملک کے صدر بن جائیں تو شریر چلتے پھرتے ہیں. کیونکہ جب بنی آدم میں پاجی پن کی قدر ہو تو میں کہوں گا کہ شریر ہر طرف چلتے پھرتے ہیں. بھائی، اگر حالات ایسے ہوں کہ مجرموں کا سردار حاکم بن جائے تو اپنے گرد کیسے مجرم لوگ جو اس کی رکھے گا؟ مدد کریں گے یہ اس کا گروہ یہ ہوگا. گروہ جی بالکل، اس کا گروہ. پر بہت جلد مسیح آ کر اپنے جلالی تخت پر بیٹھے گا، کیونکہ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے. بھائی یوسف، اس کے گرد کون لوگ ہوں گے؟ ملک کے اندر ایمانداروں پر میری نگاہ ہوگی تاکہ وہ میرے ساتھ رہیں. زبور 101 میں ہم کامل بادشاہ کی صفت کو پڑھ سکتے ہیں، اور مصر کی تاریخ میں ایک بادشاہ کو کامل کہتے ہیں، پر وہ درست نہیں، کیونکہ کاملیت صرف خدا کو زیب دیتا ہے. زبور 101 کے مطابق وہ کامل بادشاہ آئے گا. ملک کے ایمانداروں پر میری نگاہ ہوگی تاکہ وہ میرے ساتھ رہیں، اور مسیح کے ساتھ وہی بیٹھیں گے جو مقدس اور ایماندار لوگ ہوں. اور لکھا ہے دیانتدار نہیں رہا لیکن مقدسین ہیں جو خداوند کے ساتھ بیٹھیں گے. شکریہ بھائی یوسف، خداوند آپ کو برکت دے. چلیے مہمانوں سے ان کی رائے جانتے ہیں. جی، آج پروگرام میں آپ نے کیا سیکھا؟ اگر ہمیں بیان کرنا ہو کہ ہم کس دور میں رہ رہے ہیں تو ہم اس کو بنیاد کی تباہی کا دور کہیں گے، کیونکہ پہلے دور میں ہم نے پوچھا اگر بنیاد ہی اکھاڑ دی جائے تو صادق کیا کر سکتا ہے؟ اس سے چاہیے کہ کچھ نہ کرے، کیونکہ خداوند ہی اپنی مقدس ہیکل میں ہے، وہی ہمارا امن ہے، وہ قائم رہتا ہے بے شک بنیادیں اکھاڑ دی جائیں. اس سے ہمیں تسلی ہوتی ہے. میں نے سیکھا کہ خدا جھوٹے لبوں اور خوشامد کرنے والوں کی عدالت کرے گا. اس لیے میری دعا ہے، اے خداوند میرے منہ پر پہرا بٹھا اور میرے لبوں کے دروازہ کی نگہبانی کر. صحیح. ہم خداوند کا شکریہ ادا کریں کہ ایمان کے فضل اور اس کو جاننے کے وسیلہ سے ہم اسے دیکھ سکتے ہیں. ہم اس کو دیکھیں گے، اس کے ساتھ ہمارا حصہ ہوگا، بدکاروں کی مانند نہیں جن کے حصہ میں آگ اور گندک ہے. صحیح. شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے. بھائی یوسف، آپ کا بھی شکریہ. لولا النعمة ما كنت أشوفك ولا كان ليا مكان في سماك. أنا مديون لك ربي بعمري يلي فادتني بسفك دماك. لولا النعمة ما كنت أشوفك ولا كان ليا مكان في سماك. أنا مديون لك ربي بعمري يلي فادتني بسفك دماك. منساش أصلي كنت أنا عاصي طول أيامي وكل معاصي. ضربة طرية في كل كياني من رجلي لهامة راسي. لولا النعمة ما كنت أشوفك ولا كان ليا مكان في سماك. أنا مديون لك ربي بعمري يلي فادتني بسفك دماك. تیرا کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو. تیری مان دیے ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی. میرا دل یہ دے گواہی ہے کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام شکستہ دلوں کو سکون ملے. تاریخی دور ہو میری راہیں روشن کر. دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے. رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ. کلام رہے گا قائم پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو.